अस्सलाम वालेकुम मलगरो। इमरान खान हुकूमत ता यौ ढेर घट सरप्राइज वर्को कमो कसानो चे द इमरान खान पर मुश्किलातों के इजाफा कोला उस पखपला द आगुई पर मुश्किलातों के ढेर ज्यादा इजाफा शवे दा और हुकूमत के यौ ढेर घट बगावत शुरू शवे दे। यौ ढेर अहम शख्सियत इस्तीफा वर्कड़े दा सुप्रीम कोर्ट न हम यौ ढेर अहम खबर दे प गिलगित बल्तिस्तान के जमहूरियत दपन शो द जमहूरियत जनाजा उवता अलता नवे वजीर आला मुंतखब शो अगर नवे वजीर आला सोकते परवेज सटक इमरान खान ता ढेर घट चैलेंज वर्कड़े दे दा टोली खबरें पदे वीडियो के तासु सरा शरीको मा लावल राजू ची परवेज हटक इमरान खान लास चैलेंज वर्कड़े दे कम वहना चे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दे कसानो प्रेहरे पागे के परवेज हटक ते फयाजुल हसन चौहान दे फिरदौस आशिक आवान दन आगुई मुसलसल पर इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पांदे इल्जामात लगई उस परवेज हटक कुलेआम इमरान खान तदा चैलेंज वर्कड़े दे कुचरिता के हिम्मत वी नराशा मा सरा पयो हल्का के मुकाबला का और ब्यात जमाना इलेक्शन ओगटा जगह चिताल सियासत नदर तो सियासत ता तमा होले दे और पके पीके बांधे तमा मुसलत करे वे यानी ता चिकम इख्तिदार मिलोशेव आगा द मादा वजह ता मिलोशेव जका चे ताला हो सियासत नदर दी नजमुंग दनने वीडियो सवाल अमदादे चे आया यो हलकेना परवेज सटक और इमरान खान उदरीगी न आया द नौशेरा चिकम आवाम दी आगा इमरान खान लवट वर कई और कोना परवेज सटक ला चिकम कसान हुई इमरान खान आगुई दा वीडियो शेयर के और चिकम कसान हुई चे परवेज सटक न आगा द वीडियो लांदे कमेंट के बलड़ता इमरान खान हुकूमत ता यो ढेर घट सरप्राइज वर करे दे पतेर यो काल के चे इमरान खान सरा सो ओशु अगस्त तासो उड़ान दी इमरान खान उस यो नवी टीम जोड़ी दागा चिकम कोर कमेटी दा दागा चिकम सेंट्रल कमेटी दा आगे के बा आगा कसान मख के राजी चिकमो कसानो पर मुश्किल हालातों के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ न दे प्रे खोदे और इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सरा क्लक वलाल दी और कमो कसानो चे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प्रे दे द आगुई द पारा इमरान खान दा वाजिहा पैगाम दे चे द आगुई द पारा द वापसे कमी दरवाजी दी आगा मुकम्मल बंदी दी द आगुई द वापसे द पारा चिकम इलार दी आगा इमरान खान मुकम्मल बंद कड़ी दी द आगुई हिज देनिश त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और बल अड़खता उस यो ढेर घट सरप्राइज हुकूमत मिलो शवे दे और दे तजक सरप्राइज वेम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तपारा यो खबर दे चे द JUI कम स्वात NA2 उम्मीदवार दे न आगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरद मरगरो शामिल शवे दे और दा जक यो ढेर अहम खबर दे चे दे टाइम के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तपारा ढेर मुश्किल हालात थी ढेर उम्मीदवारान दा सी चा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प्रीदी नोस चिदे की दा शमूलियत शवे दे दा द दुई द पारा यो खबर दे और दे न यो तासुर जी चे पदे मुश्किल हालातों के हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चिकम द शमूलियत सिलसिला दा न आगा शोरो दा प गिलगित बल्तिस्तान के द नवे वजीर आला इंतखाब शो अल द चिकम जमहूरियत ते आगा दफन शो द जमहूरियत जनाजा उता जक चे प गिलगित बल्तिस्तान के टोटल कम मेंबर्स दी द आगे तादाद 33 ते पागे के 22 द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थी और कम चे मुत्तहिद अपोजिशन द आगुई तादाद चिदे न 11 दे उस अलता द नून लीग 3 कसान दी द पीमिलियन सलोर कसान दी और द PTI चिकम पारवर्ड ब्लॉक के जोड़ कड़ो हाजी गुलबर खान न आगा नवे वजीर आला मुंतखब शो आगा 19 उठून वागश्तल और आगा प मुखालिफत के यो उठ हम वा न चोले शो यानी चिकम अक्सरियत और आगा प अकलियत के बदल शो सिंह प कश्मीर के शिव आगा दल तहम उशु नदल त खुदा सवाल पैदा की च आया ब्या द इंतखाबात हो या द इलेक्शन से जरूरत थे जो दोमरा पैसे पर आगे बांधे खर्च की और ब्या द जमहूरियत दा हलवी 14 अगस्त पांदे बा लिबर्टी चौक के द 40 करोड़ रुपये 500 फुट उगदा झंडा चिदान आगा बल गोली की यानी यो अड़ख तरह पाकिस्तान आवाम चिदी आगा द लोगी नमरी और बल अड़खता आयाशोता ओगोरे न द दीन तासुद अंदाजा कोले शे द हुकूमत तरजीहात चिदी न आगा सदी द सुप्रीम कोर्ट ना यो ढेर अहम खबर दे और आ खबर दा दे सुप्रीम कोर्ट के द सिविलियन चिकम मुकदमी दी द विप ट्रायल प फौजी अदालतों के चलोलो द पारा चिकम दरख्वास्त दायर शवे दे द आगा समात द पारा मुकर्रर शो द चीफ जस्टिस पर सरबराह के 6 रुकनी बेंच पर 18 जुलाई बांधे द समात कई और द समात हवाले सर चिकम फरीकैन दी आगुई ता नोटिस जारी शु प 27 जून बांधे दाख्तर नमक के चिकम दे समात शेव न प आगे के अटार्नी जनरल दा यकीन दहानी वर्कड़े वा चिपा फौजी अदालतों के दे टाइम के हिस किस्म ट्रायल द सिविलियन न शोरो नबिया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान दास रिमार्क्स वर्कल चियर तवक्को द दा समात कमे पूरे नी मुकम्मल शेवे न आगे पूरे बा फौजी अदालतों के द सिविलियन चिकम ट्रायल दी आगा बा न चलेगी इमरान खान द पारा जिसोक मुश्किलात जोड़ी न आगुई द पारा पखपल मुश्किलात पैदा की और हुकूमत के दे टाइम के यो ढेर घट बगावत मह तरागले दे सिंह तास तपता दा मौलाना फजल रहमान साहब यो सो रज मख के द जरदारी ना और नवाज शरीफ ना पदे खबर बांधे खपोच यार दुबई की कम मुलाकात शवी दी न आगे ने जनेम खबर करे PDM चे दे आगे पर एतमाद के न दे अगस्ते न ओस द BNP चे कम मशर दे न आगा द दुबई मुलाकात बांधे द तहफुजात और इसार करे दे और आगा दावेल चे शहबाज शरीफ को जमून पोटिनो बांधे वजीर आला जोड़ शवे दे और दुबई की चिकम मुलाकात शवी न पागे की चिकम वाड़ जुमातू ने दी आगे पर एतमाद के न दी अगस्ते और कुछ रेमुंग
د لوټ نه ورکړي د به وزیر اعلی نه جوړېده. دا یو ډېر غټ بغاوت مخې ته راغلی دی. بل اړخ ته د میلیټري کوډز حوالې سره هغه دا وویل چې یاره دې حوالې سره زموږ چې کومه پالیسي ده هغه ډېره واضح ده. موږ نه غواړو چې په میلیټري کوډز کې د سیویلین چې کوم ټرایل دی نو هغه وشي. بل اړخ ته پی ډي ایم چې دی هغه هم دې حوالې سره تقسیم دی. څوک دا وایي چې خاص کر نون لیګ والا دا وایي چې د عمران خان کوم ټرایل دی هغه د فوجي عدالت کې وشي. خو پیپل پارټي چې دا هغه د دې حمایت نه کوي ځکه چې دا وزن هغې نشي برداشت کولی، نون لیګ هم نشي برداشت کولی. او که بل اړخ ته موږ اسټابلیشمنټ ته وګورو نو هغوی هم دا وزن نشي برداشت کولی. یو ډېره غټه استعفا مخې ته راغلې ده او هغه استعفا دا ده چې اون چودھری کوم د وزیر اعظم چې معاون خصوصي دی اوس استحکام پاکستان پارټي کې یو ډېر اهم ممبر دی، د جهانگیر ترین یو ډېر اهم ملګری دی. هغه د خپلې عهدې نه استعفا ورکړې ده او هغه ته دا هدایات مخکې شوي خو په دې باندې نن عمل وکړو ځکه چې دا جهانگیر ترین او نون لیګ کوم منځ کې اختلافات دي هغه مخې ته راغلي دي. جهانگیر ترین ته سیټ ایډجسټمنټ غوښتې دی په 30 سیټونو باندې، خو نون لیګ ورته صرف دا ویلي دي چې موږ تاسو له په 50 سیټونو باندې سیټ ایډجسټمنټ درکولی شو. نو اوس د دې ټولو چې کوم خپل منځ کې اختلافات دي ورځ ته ورځ به هغه تاسو اینې مخې ته به راځي. خو اوس د دې استعفې اړه څه ضرورت نشته ځکه چې حکومت ختمېدو کې تقریبا څه کم اوس یو میاشت پاتې ده، نه د دې اړه څه ضرورت نشته. خو اوس په دوی دا ډرامه بازي کوي د عوامو دوکه کولو دپاره. ګورو چې راتلونکي ټایم کې څه هم اپډیټس وي او په دې پیج باندې زه تاسو سره شریکوم. دا ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ او تاسو خپله قیمتي رایه هم ما سره په کمنټ کې ضرور شریکه کړئ. د الله په امان.